बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। पाकिस्तानियों, दोस्तों, बहनों, बेटियों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप कहाँ भी हैं, जहाँ भी हैं, अल्लाह तबारक व तआला आप पे अपनी रहमत नाज़िल फरमाए, आप खैरियत से रहें। मैं हूँ आपकी खिदमत में मियाँ नज़ीर अहमद। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मैं जब गुफ्तगू करता हूँ तो मैं सोचता हूँ कि शायद आप लोग कहते होंगे कि मैं पता नहीं ऐसे ही बिला वजह बोलता रहता हूँ। नहीं, बिला वजह बोलने की मुझे आदत नहीं। मुझे फ़िक्र है तो सिर्फ मुझे फ़िक्र है तो मुझे अपने मुल्क का फ़िक्र है, मुझे फ़िक्र है तो हमें अपनी आने वाली नस्लों का फ़िक्र है, हमें अगर फ़िक्र है तो हमें आज़ादी का फ़िक्र है। मेरे दोस्तों, आपने देखा होगा अक्सर हमारे लोगों ने घरों के अंदर पिंजरे रखे हुए हैं, उन पिंजरों के अंदर किसी परिंदों को ला के वो कैद कर देते हैं, फिर उसके पर काट देते हैं कि वो उड़ान ना भर सकें, वो उड़ ना सकें। फिर वो इतने को मजबूर हो जाते हैं वो परिंदे, वो फिर वहीं के रह जाते हैं, फिर वहाँ के वो आदी हो जाते हैं। फिर परिंदों को अपनी मर्ज़ी से ज़बान सिखाई जाती है, जो मालिक सिखाता है तो परिंदे वही बोलते हैं। जैसे अक्सर देखा है घरों में तोते रखे होते हैं, तोतों को जो ज़बान सिखाई जाती है तोते वही ज़बान बोलते हैं। तो हमारे साथ भी ऐसा ही हशर किया जा रहा है। हमें आज़ादी के नाम के ऊपर हमें कैद किया हुआ है। हम कब आज़ाद हैं? 75 साल हुए। हम क्या, हमारे बुज़ुर्ग भी कैदी बन के चले गए, हम भी अभी कैदी में ही हैं। चंद घरानों ने, चंद हुक्मरानों ने हमें जो अपना हमें ग़ुलाम बना रखा है, हमें कैदी बना रखा है। हम आज़ाद नहीं हैं। हम इन बड़ों के अगर बड़े को बात करते हैं, जो बुज़ुर्ग अपने आप को कहते हैं, जो वडेरे कहलाते हैं अपने आप को, जो चौहरी लंबरदार कहलाते हैं, जज बोल पर रीस कहलाते हैं, हम इनके ख़िलाफ़ कोई हक़ की बात नहीं उठा सकते। अगर हम इनके आगे हक़ की बात करेंगे तो ये हमें मरवा देंगे, हमें वो ज़लील कर देंगे। क्यों कि हमें उन्होंने ग़ुलाम बना रखा है। हम उनके ग़ुलाम जो हुए वो बादशाह हुए, वो कुछ भी करते रहे। इसी तरह हमारे मुल्क के अंदर चंद ऐसे हुक्मरान हैं जिन्होंने हमारे इस मुल्क की जो मलकियत है, जो हमारा ये मुल्क है, इस मुल्क को अपने बाप की जागीर समझ रखा हुआ है। वो इसलिए कि इसमें हमारी भी अपनी कमज़ोरियाँ हैं। अगर हम कब, यानी कि कब हम एक होकर इनका मुकाबला करेंगे? ये निज़ाम कब ख़त्म होगा कि एक ज़ालिम आदमी, एक बदमाश आदमी, एक लैंड आदमी किसी मज़लूम को, किसी बेबस को अगर थप्पड़ भी मार कर चला जाता है तो उसको कोई पूछने वाला नहीं है। हमने इस निज़ाम को बदलना है। मुझे, आपने नहीं, हमने सब ने बदलना है। आखिरकार एक आदमी जो है, एक आदमी अकेला क्या करेगा जब हम सब मिलकर इन ज़ालिमों का मुकाबला नहीं करेंगे? हम छोटे छोटे हुआ करते थे, हमारे पास एक दूसरी की किताब थी, उसमें एक कहानी होती थी कि वो बिल्ली आती थी तो बिल्ली चूहों को खा के चली जाती थी। तो एक दिन क्या हुआ, उन चूहों ने मीटिंग की, यार इनसे बचने का तरीका क्या है। उन्होंने फिर ये अपने तौर मीटिंग के अंदर ये बिल पास किया कि हम ऐसा करते हैं कि बिल्ली के गले में घंटी बांध देते हैं। जैसे बिल्ली आया करेगी तो हमें पता चल जाएगा, हमें खबर हो जाएगी कि बिल्ली आ रही है, तो हम भाग जाया करेंगे। उन्होंने कहा ठीक है, लेकिन फिर उन्होंने कहा कि ये बताओ कि बिल्ली के गले में घंटी कौन बांधेगा? अब अपनी जान को ज़ाया करने के लिए कोई तैयार नहीं था, तो ये मनसूबा उनका फेल हो गया। तो दोस्तों, इसी तरह हमने किसी न किसी ने पहल करनी है कि बिल्ली के गले में घंटी कौन बांधेगा, कौन कदम उठाएगा इन जालिमों का मुकाबला करने के लिए। ये चंद ख़ानदान हैं, इन्होंने हमारे मुल्क को अपने बाप की जागीर क्यों समझ रखा है? बड़ा आदमी गरीब के ऊपर, कमज़ोर के ऊपर जुल्म क्यों करता है? अक्सर मैंने बहुत दफ़ा देखा मेरे साथ, अगर कोई, मैंने एक दफ़ा नहीं, मैंने बहुत दफ़ा देखा है। यहाँ मैंने ज़िला गुजरांवाले से लेके मैंने कराची शहर तक देखा मैंने कि अगर एक आदमी गाड़ी के ऊपर, कार के ऊपर बैठा हुआ है तो आगे किसी ने साइकिल या मोटरसाइकिल 1 मिनट के लिए खड़ी की है तो वो गाड़ी वाला उतरेगा, उसको 2 4 थप्पड़ मार के गाली गलोची करके चला जाएगा। क्यों? ये सड़क किसी के बाप की नहीं है, जितना उसका हक है इतना ही मोटरसाइकिल वाले का और साइकिल वाले का हक है। हमने इस निज़ाम को ख़त्म करना है। वो थप्पड़ मार के क्यों चला जाता है कि हमारे मुल्क के अंदर कानून नहीं है, कि कानून उन लोगों के लिए, गरीब लोग के लिए कानून ही नहीं है। गरीब आदमी को कौन पूछेगा? इसीलिए मैं जो बात मैं करता हूँ, मैं ऐसे बिला वजह बातें नहीं करता। मेरी बातों के अंदर वज़न होता है, मेरी बातों के अंदर कुछ मायने होते हैं। उसको समझना ना समझना, ये तो इंसान की एक अपनी अपनी सोच है। बहरहाल, जैसे मैं बार बार कह चुका हूँ, इस हमारे मुल्क को चंद लोगों ने अपने बाप की मलकियत बना रखा है। एक आदमी अच्छा खासा होता है, एक आदमी अच्छा खासा होता है, वो आगे अपने अपने रास्ते पे चल रहा होता है कि दूसरा पीछे से आता है, उसको ज़लील करके चला जाता है। ये सब निज़ाम हमारे मुल्क का गलत है। हमें इस निज़ाम को बदलना है।
اس نظام کو بدلنے کے لیے ہم سب کو ایک ہونا ہے، ہم نے قیادت کو بننا ہے۔ ہمارے ملک کے اندر جو ادارے ہیں، ہمارے ادارے بھی وہی کچھ کر رہے ہیں کہ جو بڑے بڑے لینڈ لارڈ جو کر رہے ہیں۔ جو ہمارے ادارے ہیں، جو ادارے ہمارے عوام کے ٹیکس سے پلتے ہیں، وہ بھی ہمارے ساتھ وہی سلوک کرتے ہیں۔ یہ جو بڑے بڑے حکمران، جو بڑے بڑے شہری لینڈ لارڈ کرتے ہیں، ہمارے اداروں کا بھی یہی حساب ہے۔ ہمیں اس پورے نظام کو بدلنا ہے۔ اس نظام کو بدلنے کے لیے ہمیں ایک ہونا ہے، ایک ہو کر ہم نے نظام کو بدلنا ہے۔ وہ کیسا بدلے گا نظام؟ جب ہمیں نئی قیادت چاہیے، ہمیں ایک ایسی قیادت چاہیے جو آدمی ایماندار ہو، جو آدمی اپنے ملک کے لیے لڑنے والا ہو، جو ملک کے لیے مرنے والا ہو۔ ہم نے ایسے چوروں کو ملک میں نہیں لانا۔ جب ان کمینوں کے اوپر کوئی آفت مصیبت آتی ہے، وہ چوروں کی طرح، وہ لومڑوں کی طرح یہاں سے بھاگ پڑتے ہیں۔ ہمیں وہ آدمی چاہیے جو اپنی بیوی بچوں کو چھوڑ کر بھی ہمارے ملک میں رہتا ہو۔ اس آدمی کا میں نام بتاتا ہوں آپ کو۔ وہ آدمی کون ہے؟ وہ آدمی عمران خان ہے، جس کے بچے بھی وہاں، بیوی بھی وہاں، کسی چیز کی پرواہ نہیں ہے، اپنے ہی ملک میں مرتا ہے، اپنے ملک کے لیے لڑتا ہے، اپنے ملک کے لیے سب کچھ کہتا ہے، عام لوگوں کی طرح بیٹھتا ہے۔ آپ نے دیکھا نہیں، ہوٹلوں کے اوپر عام لوگوں کی طرح کھانا کھا رہا ہے، عام لوگوں کے ساتھ رہ رہا ہے۔ ہمیں ایسا آدمی چاہیے جو ہمارے جیسا ہو، جو ہمارے دکھ اور سکھ کے اندر شامل ہو۔ ہمیں ایسے ڈاکو چور نہیں چاہیے جس کے اوپر کوئی مصیبت آ جائے تو باپ ان کا لندن بھاگ جاتا ہے، ہم چلے گئے لندن جی، پاکستان سے ہماری اولاد کا کوئی واسطہ نہیں ہے۔ وہ میڈم محترمہ ہے، میں کسی کی شان میں گستاخی نہیں کرنا چاہتا، میں عورت کا احترام کرتا ہوں، عورت مائیں بہنیں ہوتی ہیں۔ بہرحال مریم نواز صاحبہ کس طرح سے انداز سے باتیں کرتی ہیں، وہ اپنی رشتی تو اٹھا کر دیکھیں، وہ خود کا کیا کرتی رہی ہیں۔ وہ ہمیں ایسے حکمران چاہیے، ایسے حکمرانوں کی ہمیں ضرورت نہیں ہے جن کا ماضی بھی گندا ہو۔ ہمیں ایسے حکمران نہیں چاہیے۔ عورت کی حکمرانی کو تو ہم مانتے نہیں ہیں۔ عورتیں ٹھیک ہے، ہماری مائیں ہیں، بہنیں ہیں، ٹھیک ہے، اسے وہ دوسرے عہدوں کے اوپر آئیں، ویلکم کہتے ہیں، بسم اللہ، لیکن ہم ایسے لوگوں کو ہم نہیں مانتے جن کے ماضی جو ہیں وہ گند سے بھرے پڑے ہوئے ہوں۔ ہم کسی کے اوپر، ہم سب کا احترام کرتے ہیں۔ بہرحال جو آدمی عام عوام کے لیے اگر ایک عورت مثال کے طور پہ وہ آ کے للکار رہی ہے، مثال کے طور پہ اگر میرے وہ لیڈر کو اگر للکار رہی ہے تو اس لیڈر کے ساتھ میں بھی ہوں، اس لیڈر کے ساتھ میں بھی شامل ہوں۔ تو خالی میرے لیڈر کو نہیں وہ میرے لیڈر کو خالی نہیں دمکا رہی، اس کو نہیں للکار رہی، ساتھ میں مجھے بھی للکار رہی ہے۔ اگر وہ مجھے بھی للکار رہی ہے تو اس کو جواب دینے کا میں حق رکھتا ہوں۔ بہرحال ہمیں ایسے چوروں ڈاکوؤں کی ضرورت نہیں ہے۔ پاکستانیوں، میں اکثر یہ اپنے پروگراموں میں پیٹتا رہتا ہوں، خدا کے لیے میری بات کو سمجھ جاؤ، میری بات کو سمجھ جاؤ، ورنہ پچھتانے کے علاوہ کچھ نہیں رہے گا۔ یہ پاکستان ہمارے کی جو موجودہ جو مسائل ہے ایسے ہے کہ ایک آدمی بالکل کسی سمندر کے بالکل کنارے کے اوپر، کسی دریا کے کنارے کے اوپر بالکل کھڑا ہو، کوئی چھوٹا سا بچہ بھی آ کے اس کو ذرا ہاتھ لگائے، اشارہ بھی کرے تو وہ آدمی سمندر میں جا کودے، اس میں جا کے گر جائے۔ تو ہمارے پاکستان کا اب یہ حال ہو چکا ہے، صرف اس کو ہاتھ لگانے کی دیر ہے۔ اللہ نہ کرے میری سونی دھرتی کو کچھ ہو، میرے کچھ ملک کو ہو، اللہ کرے ہمارا ملک سلامت رہے۔ اگر غرق ہوتے ہیں تو اس کو لوٹنے والے غرق ہو جائیں، ہمارا ملک صحیح سلامت رہے۔ ہم نے اس کو بچانا ہے، ہم نے اس کا ہاتھ پکڑنا ہے، ہم نے اس کو گرنے نہیں دینا۔ ہم نے سب نے مل جل کر میرے دوستوں اس کو بچانا ہے۔ ہمارا گھر ہے، اپنے گھر کی حفاظت کون نہیں کرتا؟ ہر آدمی چاہتا ہے کہ میرا گھر صاف ستھرا ہو، میں اپنے گھر کی حفاظت کروں، میں اپنے گھر کے اندر شان سے رہوں۔ بہرحال میں اپنا پروگرام ختم کرنے سے پہلے پھر آپ کو یہ جملہ دہرا دیتا ہوں کہ ہم نے ملک کو بدلنا ہے۔ کس طرح بدلنا ہے؟ ہم نے عمران خان کو لانا ہے تو ملک کو ہم نے بچانا ہے۔ یہ ڈاکو چور لٹیرے کچھ بھی کہتے رہیں، ہم نے اب ان کی باتوں میں نہیں آنا۔ میں اپنا پروگرام ختم کرتا ہوں۔ جہاں جہاں بھی پاکستانی ہیں، میری بہنیں، بیٹیاں، مائیں، بزرگ، دوست، اللہ تعالیٰ سب پہ اپنی رحمت نازل فرمائے۔ تو میرے پروگرام کو دیکھ کر اس کے اندر سے مطلب نکالا کرو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔